सूरह नास इजरा के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काफ लाम पेश कुल, जज़म वाले हर्फ को पिछले हर्फ से मिलाकर पढ़ेंगे। हमजा ज़बर अ, कुल अ, हमजा के ऊपर ज़बर है, जल्द अदा करेंगे। आइन वाव पेश रू, कुल अऊ, वाव साकिन से पहले आइन के ऊपर पेश है, वाव मद्दा होगा। हमने वाव मद्दा की तारीफ आप लोगों को बताई थी पहले भी, और आप लोगों ने जिन लोगों ने पढ़ा है तजवीद को, तो वाव मद्दा क्या है आप लोग के इल्म में है, यानी कि वाव साकिन से पहले अगर किसी भी हर्फ के ऊपर पेश आ जाए तो वो वाव मद्दा कहलाता है। और वाव मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ते हैं। कुल अऊ, अ और ऊ की अदायगी में फर्क होना चाहिए। हिना एक चीज का ख्याल रखिए, किसी का अगर स्पीकर खुलता है तो रिकॉर्डिंग के दरमियान आप खुद बंद कर दीजिए, क्योंकि आप होस्ट हैं। हिना, बहरहाल तो वाव मद्दा की तारीफ हमने बयान की कि वाव साकिन से पहले अगर पेश आए तो वाव मद्दा होगा, और वाव मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। जाल पेशु, कुल अऊज़ु, जाल के ऊपर पेश है, जाल की अदायगी पे खास ख्याल रखेंगे। और एक चीज हम बता रहे थे कि अ और ऊ में फर्क होना चाहिए अदायगी में। एक तो अक्साए हलक से निकलेगा अ, हमजा है, ऊ वस्ले हलक से, तो दोनों की अदायगी में फर्क होना चाहिए। कुछ लोग कुल आऊजू बिरब्बिल आऊ आऊ, है ना, एक आ एक ऊ कर देते हैं बस, लेटर्स में हरूफ में जुदाई नहीं करते, जबकि अदायगी अलग अलग जगह से अलग अलग अदा होगा। कुल अरू अरू अरू, साउंड पे गौर कीजिए, अ को लाइटली कहा हमने, और रू कहते वक्त आवाज मोटी हो रही है। कुल अऊज़ु बी, बाजेर बी, बा के नीचे जेर है, जेर को मारूफ पढ़ेंगे, मजहूल आवाज से बचेंगे और थोड़ा भी नहीं खींचेंगे। तो अगर कुल अऊज़ु बे, अगर किसी ने बे पढ़ा तो वो गलत हो जाएगा, तो बी पढ़ना है हमको, बाजेर बी, रौ बाजबर रौ, बी रौब। बा मुशद्दद है तो पहले पिछले रॉ से मिलाकर पढ़ेंगे बाब को, फिर अगले नून से मिला देंगे, क्योंकि जब किसी हर्फ पर तशदीद होता है तो उस हर्फ को दो दफा सख्ती के साथ मिलाकर पढ़ते हैं। और जब रॉ को पढ़ेंगे तो रॉ को भी पुर पढ़ेंगे। रॉ, जब रॉ के ऊपर कहीं पे भी जबर आता है या पेश आता है तो रॉ को पुर पढ़ते हैं, बारीक नहीं पढ़ते। रॉ की अदायगी ज्यादातर लोगों से सही नहीं होती, इसकी अदायगी पे खास ख्याल करना है हमको। बेरौब, रौब, मुंह को गोल कर लेना है, और जबान को भी गोल करके मखरज पे रख के मखरज पे लगा, बेरौब बेरौब करके ना, तो खुद ब खुद रौ जो है पूरा अदा होने लगता है। बिन, अलिफ लाम का यहाँ इदगाम हो जाएगा, क्यों, अलिफ लाम के बाद हुरूफ शमसी में से नून आया। या ऐसा कहिए आसान करने के लिए कि अगर नून पे तशदीद आता है तो एक अलिफ के बराबर गुन्ना करते हैं, बिन करके, बिन, इतना गुन्ना होगा। बिन नास नहीं कहेंगे, गुन्ना करेंगे, बिन नास, नास पे खींचेंगे, क्यों, अलिफ से पहले जबर अलिफ मद्दा है, और बिन पे गुन्ना इसलिए करेंगे, नून मुशद्दद है, तो नून के ऊपर जब तशदीद आता है तो एक अलिफ के बराबर गुन्ना होता है। गुन्ना कब किया था, पहले, जब पहली बार मिलाते हैं, नून जेर बिन करके मिलाएंगे, जब उस वक्त गुन्ना होगा। नून अलिफ जबर ना जब कहेंगे तो उस वक्त खींचेंगे, गुन्ना नहीं करेंगे। दो दफा हमने नून को पढ़ा, देखिए, सीन जेर सी नासी है। मसलन अगर आपने ये दोनों आयतों को अगली आयत से मिलाया, पहली आयत को, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नासी मलिकिन नासी इलाहिन नासी मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, यहाँ सांस तोड़ना है इतनी आयतों को मिलाने के बाद। तब तो आखिरी हर्फ जो है सीन, इसके नीचे का जो जेर है, नासी का जो जेर है, इसको पढ़ेंगे। और अगर हमें रुक जाना है, वक्फ करना है और सांस भी लेनी है तो सीन के नीचे का जेर हटा देंगे, क्योंकि आयत आ रही है, गोल आयत कहती है, आप ठहर सकते हैं यहाँ। और इसके ऊपर जो लाम अलिफ अरबी, उसका मतलब होता है लाम नहीं होता है, नो, यानी कि सांस अगर है तो आप ना भी ठहरिए, और गोल आयत आपको इजाजत देती है कि आप ठहर जाएं।
تو اگر جب ٹھہریں گی تو زیر ہٹ جائے گا، جب زیر ہٹ جائے گا تو یہ مد عارض وقفی بن جائے گا، ناس، ہے نا؟ تو ایک الف تو پہلے سے ساکن ہے، الف پہ جزم نہیں لکھا جاتا، سین وقف کرنے کی وجہ سے ساکن ہو جائے گا تو یہ مد عارض وقفی ہو جائے گا۔ تو اور اگر ملا کر پڑھتی تو خالی الف مدہ ہوتا، لیکن کیونکہ ہم وقف کر رہے ہیں تو وقف کی حالت میں یہ مد جو ہے دوسرا مد بن جائے گا، مد عارض وقفی۔ اور مد عارض وقفی میں ایک الف سے لے کر 5 الف تک کھینچ کر پڑھنے کی اجازت ہے، جیسے آپ کو سہولت ہو، جتنی آپ کی سانس ہو اتنا پڑھیں آپ۔ اگلی آیت میں ملک الناس ہے، میم زبر ما لام ذلی ملی، کچھ لوگ ملے ملے پڑھتے، ملے نہیں ہوگا ملی، کاف نون زیر کن، تو یہاں پر بھی نون کو پہلی بار ملائیں گے تو غنہ کر کے ملائیں گے، الف لام گر جائے گا دونوں لفظوں کو ملا کر پڑھنے میں یا دونوں ورڈز کو ملا کر پڑھنے میں، کن کر کے، ہے نا؟ اور نون مشدد ہے، غنہ ہوگا ایک الف کے بعد، نون لی زبر نا، الف مدہ ہوگا۔ لیکن جب پھر ہم یہاں سانس توڑنا چاہیں تو ہمیں اجازت ہے، کیونکہ گولایت ہے، لام الف کہتا ہے کہ نہ توڑیے اگر ابھی سانس ہے تو دونوں پر آپ کا اختیار ہے، آپ رک بھی سکتی ہیں اور آپ چاہیں تو نہیں بھی رک سکتی ہیں، اگر آپ ماشاء اللہ بہت اچھی سانس ہے تو۔ لیکن جب آپ رکیں گی یہاں پر تو نیچے کا زیر ہٹ جائے گا، سین کے نیچے کا زیر ہٹ جائے گا اور یہ ناس ہو جائے گا۔ تو ناس میں ایک الف سے لے کر 5 الف کے برابر اجازت ہے کھینچ کر پڑھنے کی، جیسے آپ کو سہولت اختیار کیجیے گا، کیونکہ آپ کے پاس آپشنز ہیں، ایک الف کھینچیں، 2 کھینچیں، 3 کھینچیں، 4 کھینچیں، 5 کھینچیں، 5 تک کھینچ کر پڑھنے کے آپ کے پاس اختیار ہے۔ بہرحال آگے دیکھیے، حمزہ زر ای، لام کھڑا زبر لا، ایلا، ای، تو کچھ لوگ اے لا پڑھتے ہیں، اے نہیں ہوگا، ای، انگلش لیٹر ای، ہے نا؟ ای کا ساؤنڈ نکلے گا، حمزہ زیر ای، لام کھڑا زبر لا، تو کھڑا زبر ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھا جاتا ہے، جس حرف کے اوپر کھڑا زبر ہو اس کو بھی ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ الہ، ہا نون زیر ہن، الہن، تو یہاں پر بھی الف لام جو ہے وہ گر جائے گا، الف لام کا ادغام ہو جائے گا، کیونکہ نون حروف شمسی ہے، اور جب پہلی بار ملا کر پڑھیں گے تو نون پر غنہ کیا جائے گا، اور دوسری دفعہ میں ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے، الہن، پہلے غنہ کیا نا، دوسری بار میں نا، الہن نا کریں گے ہم لوگ، اور سین سی الہن ناسی ہو جائے گا اگر اگلے آیت سے ملانا ہے تو۔ لیکن جب ہم وقف کر دیں گے تو یہاں پر بھی مد عارض وقفی، مد عارض وقفی ایک الف سے لے کے 5 تک کھینچ کر پڑھنے کی اجازت، مد عارض وقفی کہا تو ہمیں فوراً سمجھ میں آ جاتا ہے کہ یہاں پر ہم کو ایک الف سے لے کے 5 الف تک کھینچ کر پڑھنے کی اجازت ہے۔ لیکن اگر آپ ملا دیں گی میں شرل سے تب نہیں، آپ کو تب ایک ہی الف کھینچیں گے، لیکن گول آیت آپ کو اجازت جب دے رہا ہے تو ہر آیت پہ وقف کر لیجئے، تو یہ، اور نہ چاہیں تو لام الف کہتا نہ کریے، تو جیسے آپ کو بہتر لگے، آپ کی سانس اجازت دیتی آپ کو، ایسے کیجیے گا۔ ایسے ہی میں میم نون زیر میں نون ساکن کے بعد حروف اخفا کے، جیسے کہ میں نے آپ لوگ کو اخفا اظہار پڑھایا تھا، حروف اخفا کے 15 حروف میں سے شین آ رہا ہے نا؟ تو یہاں ہم نون ساکن کی آواز کو ناک کے بانسے میں ایک الف کی مقدار چھپا کر کھینچ کر پڑھیں گے، کیسے؟ میم نون زیر میں، ساؤنڈ پہ غور کیجیے، جب ہم اخفا ادا کرتے ہیں تو زبان نیچے رہتی ہے ہماری، ان کے مخرج پہ نہیں لگے گی، نیچے ہی رہے گی، اور ناک سے آواز نکالنا ہے، خیشیوم سے، نوسٹرل سے آواز کو نکالنا ہے نون کی، میم نون زیر میں، شین را زبر شر، شر۔ اچھا ایک چیز اور کرتے ہیں غلطی، اخفا نکالنے کی کوشش تو کر رہے ہیں لیکن مقدار پوری نہیں ادا کرتے، اخفا کی مقدار پوری ایک الف ہے، اس سے کم نہیں ہونا چاہیے، میم نون زیر میں، شین را زبر شر، را لام زر شرل، تو یہاں را مشدد ہے، اور را مشدد کو بھی 2 دفعہ پڑھیں گے، پہلے شین سے ملا کر پڑھیں گے پھر اگلے لام سے، یہاں الف لام کا اظہار ہو جائے گا۔ الف لام کا اظہار میں کیا، الف لام کے بعد حروف قمری کے 14 حروف میں سے واو آیا، اس لیے الف گرا دیتے ہیں الف لام کے اظہار میں، اور پچھلے حرف کو لام سے ڈائریکٹ ملا کر پڑھتے ہیں۔ واو سین زبر وس، یہاں سیٹی کی
के मिसल आवाज निकलेगी। ज सीन स्वाद 3 हरूफ ऐसे हैं जहां हम तेज आवाज निकालते हैं वस करके, और क्योंकि जज़म था इसलिए पिछले वाव से मिलाकर पढ़ा सीन पर। वाव अलिफ जबर वा, मिन शर्रिल वसवा, अलिफ से पहले वाव के ऊपर जबर, अलिफ मद्दा होगा। अलिफ मद्दा की तारीफ यही है कि अलिफ से पहले अगर किसी भी हर्फ के ऊपर जबर आ जाए तो वो अलिफ मद्दा होता है। अलिफ मद्दा को हम एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। वसवा, सील लाम जेर सिल। अब यहाँ पर भी हमें ऑप्शन है, क्योंकि ये जो 5 बना हुआ है उर्दू का 5 पान की तरह, इसको कहते हैं वक्फे कूफी, इसको कहते हैं वक्फे कूफी। तो यहाँ पर भी हमको रुखसत है, अगर हमारी सांस इजाजत नहीं दे रही है तो हम यहाँ रोक सकते हैं। सूरह फातिहा में आपने अनअमत अलैहिम करके पढ़ा था, वहां पर भी वक्फ कूफी था। और लाम अलिफ क्या था कि ना ठहरिए, अगर सांस अल्हम्दुलिल्लाह लंबी है तो मत ठहरिए, वरना वसवास करके ठहर सकते हैं आप। अगर वसवास करके ठहर गए तो मद्दार ज़ख्फी होगा, और अगर नहीं ठहरे हैं तो सिल हो जाएगा, अलिफ गिर जाएगा, लाम से खन्नास के लाम से मिल जाएगा। और अगर आप वसवास करके ठहरती हैं तो अल खन्नास करके पढ़ेंगे, हमजा के ऊपर जबर देंगे हम, फिर लाम से मिलाएंगे। हमजा लाम जबर अल, खान जबर खन, अल खन, नून अलिफ जबर ना, अल खन्ना, सीन जेर सी, अल खन्नासी, है ना। और अगर यहाँ पर सांस छूट जाती है, ये इस वर्ड पे भी तोड़ना चाहते हैं तो वहां पर भी आपको रुखसत है। स्वाद वक्फ मुरख्खस की अलामत है, लाम अलिफ भी है, गोलायत भी, तीन चीज दे रखी है, जैसा चाहे आपको इख्तियार है। यहाँ पर अगर सांस छोटी है तो अल खन्नास करके भी एक लफ्ज पे भी आप ठहर सकती हैं, आपको इजाजत है। और अगर नहीं ठहरती है, मान लीजिए सांस और लंबी है आपकी, तो सीन लाम से सिल करके लाम से मिलाकर पढ़ेंगे, अलिफ गिर जाएगा, और लाम मुशद्दद होने की वजह से लाम के ऊपर जबर जो वो पढ़ा जाएगा, अल खन्नासिल्लज़ी करके पढ़ेंगी। और अगर हम खन्नास में रुक गए तो यहाँ जो अलिफ लाम के साथ अलिफ लिखा है इसके ऊपर जबर देंगे, तब पढ़ेंगे हमजा लाम जबर अल्लाम जबर ला, अल्लाह जाल या ज़ी, अल्लज़ी, ऐसे पढ़ेंगे। और अक्सर लोग ऐसे ही ज्यादातर पढ़ते हैं। बहरहाल तो यहाँ अल्लाह हो गया, जी या मद्दा हो जाएगा। या साकिन से पहले जाल के नीचे जेर है, या मद्दा है। जब या साकिन से पहले किसी भी हर्फ के नीचे जेर आ जाता है तो वो या मद्दा होता है, और या मद्दा को भी एक अलिफ की ही बराबर खींच कर पढ़ते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह आपका यहाँ वाव मद्दा भी आया जो इब्तिदाई मदों में शामिल है, अलिफ मद्दा भी आया वसवास में, है ना। रू में वाव मद्दा आ गया, वसवास के वाव में अलिफ मद्दा आ गया, और जी में या मद्दा भी आ गया आपका अल्हम्दुलिल्लाह। तो इब्तिदाई जो मद है अलिफ मद्दा या मद्दा वाव मद्दा, उसका भी रिवीजन अल्हम्दुलिल्लाह हो रहा है। इन चीजों को जहन में रखिएगा। या पेश यू, वाव सीन जबर बस, युवस। या कुछ लोग यो पढ़ते हैं, यो का साउंड नहीं होना चाहिए। यू इंग्लिश का अल्फाबेट यू जो होता है, यू का साउंड निकालना है जब या पेश यू पढ़े। यू अगर कोई पढ़ता है तो वो गलत हो जाएगा। वाव सीन जबर वस, युवस, जज़म वाले हर्फ को पिछले हर्फ से मिलाएंगे और सीन में एक सीधे के मिसल आवाज निकलेगी, युवस। वाउजेर वी, युवस वी, युवस वी। ये अक्सर लोग मजहूल पढ़ते हैं, युवस वे पढ़ते हैं, वो गलत है, युवस वी होगा। मारूफ तरीका क्या है, युवस वी, सीन पेश सु, युवस विसु, युवस विसु, ये भी मारूफ होगा। विसो नहीं होगा, सु होगा, सु। फाया फी, ये या मद्दा, या साकिन से पहले जेर आ गया, यहाँ एक अलिफ की तरफ खींचेंगे, सु, स्वाद पेश सु, फी सु, दाल वाव पेश दू, फी सुदू। तो ये फी में या मद्दा था, सु को जल्द पढ़ेंगे, दू पे फिर खींचेंगे, वाव मद्दा है, वाव साकिन से पहले पेश आ रहा है, एक अलिफ पर खींचेंगे यहाँ पर भी। फिर रॉ से नून को मिलाएंगे, रॉ नून जेर रिन, फी सुदूरिन। गौर कीजिए, फी पे हमने खींचा, सु जल्दी पढ़ा, दू खींचा, फिर से गौर कीजिए, फी सुदू, सुदू, तो स्वाद को जल्दी पढ़ा, दू पे खींचा एक अलिफ, फी सुदूरिन, रिन, नून पे गुन्ना किया, है ना।
تو آخر میں جو ناس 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 ہر آیت کے آ رہا ہے سب میں ہم غنہ کر رہے ہیں، کیونکہ سب کے اوپر، سب کے نون کے اوپر تشدید لگا ہوا ہے. جب نون کے اوپر یا پھر میم کے اوپر دو حروف ایسے ہیں جب تشدید لگا رہتا ہے تو ہم ایک الف کے برابر اس پہ غنہ کرتے ہیں. صدورن، رن، یہاں کر کے غنہ کریں گے ایک الف. الف لام گر جائے گا کیونکہ نون حرف شمسی ہے. را کو نون سے ڈائریکٹ ملا کر پڑھیں گے. نون الف زبر نا، الف سے پہلے زبر، الف مدہ آ گیا، پھر سے ایک الف کے ور کھینچیں گے. اگر وف کر دیا، ٹھہر گئے یہاں پر، تو زیر ہٹ جائے گا سین کے نیچے کا، ناس ہو جائے گا، مد عارض وقفی ہو جائے گا. اور اگر آپ نے ناسی پڑھا، کیونکہ آپ کو دوسری آیت سے ملا کر پڑھنا ہے، کیسے؟ الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس. اگر آپ نے ایسے پڑھا تو ناسی کا ہم نے زیر پڑھا تھا، دیکھیے. لیکن اگر وقف کر دیا تو ناس ہو جائے گا. اور آپ کو اجازت ہے یہاں ٹھہرنے کی، گول آیت اجازت دے دیتی سب سے پہلے آپ کو. لام الف کہتا ہے کہ یہاں پہ بھی مت رکو اگر سانس ہے تو. بہرحال میم زیر می، میم کے نیچے زیر ہے، معروف پڑھیں گے، میں نہیں، می، می کا ساؤنڈ نکلنا چاہیے. نون لام زبر نل، منل. تو یہاں پر نون کو لام سے ملا کر پڑھیں گے، الف کو چھوڑ دیں گے کیونکہ حروف قمری میں سے جیم آ گیا. یا جزم والے حرف کو پچھلے حرف سے ملا کر پڑھتے ہیں، سمپل ایک اور قاعدہ. جن میں دیکھیں نون کے اوپر تشدید ہے، جب نون کے اوپر تشدید ہوتا ہے تو پہلی بار جب ہم ملاتے ہیں تو غن نہ کرتے ہیں. جیم نون زیر جن. دوسرا نون جلدی پڑھیں گے کیونکہ زبر ہے اور زبر جلدی پڑھا جاتا ہے. جن، تا زیر تی، جنتی. تا کے نیچے زیر ہے، معروف پڑھیں گے. جنتے نہیں، کچھ لوگ تے پڑھتے ہیں، تے نہیں ہے، تی، تی کا ساؤنڈ ہوگا، تی. من الجنتی. واو نون زبر ون. پھر دیکھیے میں نے نون کے اوپر تشدید اس لیے پہلی بار ملایا تو ون کر کے غنہ کیا، اور آپ کو بھی کرنا ہے. نون الف زبر نا، ون نا. الف سے پہلے زبر ہے، ایک الف کے برابر کھینچیں، کیوں؟ الف مدہ ہے، الف سے پہلے زبر آتا ہے تو الف مدہ کہلاتا ہے، اسے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھتے ہیں. سین جیسی، ناسی، ون ناسی. لیکن کیونکہ یہاں تو رکنا ہی رکنا ہے، آخری آیت ہے، اور یہ 6 آیتوں سے مل کر ایک رکوع بھی پورا ہو رہا ہے الحمدللہ، تو ناس کر کے کر دیں گے، مد عارض وقفی ہوگا. یہاں آپ کو پھر ایک الف سے 5 الف تک کھینچ کر پڑھنے کی اجازت ہے. الحمدللہ تمام آیتوں میں کہاں کیا کرنا چاہیے، کیسے پڑھنا چاہیے، آپ کا یہ ہو گیا. صدق اللہ العظیم.